नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। आज के व्लॉग में आपके सामने सबसे इंतहाई अहम दो खबरें रखी जाएंगी। पहली खबर, जनरल फैज हमीद को जो है फैजाबाद धरना केस में वो तलब कर लिया गया है और साथ साथ तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। व्लॉग के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले गुजारिश होगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाली तज्जियात के बारे में आगाही मिल सके। बात करेंगे जनरल फैज हमीद की अदालत में तलबी की। जनरल फैज हमीद को जो है फैजाबाद धरना केस के हवाले से अदालत में तलब कर लिया गया है। अदालत में तलब जब किया जाएगा तो उनको ऑब्वियसली एक सवाल नामा दिया जाएगा जिसमें मुख्तलिफ सवालात होंगे, वो उसको जस्टिफाई करेंगे, वो उसको जवाब देंगे। इससे पहले कल साबिक वफाकी वजीर दाखिला एहसन इकबाल को भी जो है ये सवाल नामा मिला था, अदालत के सामने रूबरू पेश हुए थे और उन्होंने उस टाइम जो अदालत के सामने फैक्ट्स रखे थे वो थोड़े फैक्ट्स में आपको पहले बता दूं कि माजरत आपको याद होगा कि फैजाबाद धरना केस जब स्टार्ट हुआ था तो उस टाइम जस्टिस साकिब निसार जो थे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ही गवर्नमेंट थी। ये जो केस था जस्टिस साकिब निसार ने काजी फाइज ईसा को वो उस टाइम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो थे वो चीफ जस्टिस थे उनको ट्रांसफ़र कर दिया था और जो जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैसला दिया था उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा था कि एजेंसियों के किरदार के हवाले से हुकूमत को जो है वो अमल दरामद करना पड़ेगा। उस वक्त पीएमएलएन की गवर्नमेंट थी और यकीनन उसके बाद जो अदालत का फैसला आया था, अदालत की जानिब से कहा गया था, उसमें इम्प्लीमेंट नहीं हुआ तो ऑब्वियसली तौहीन अदालत की मुर्तकिब हो गई थी। इसके अलावा साथ साथ जो जनरल फैज हमीद के बारे में कहा जा रहा है कि दस्तखत एहसन इकबाल ने बयान दिया कि जब वो सवालात उनसे किए गए कि जी आखिरकार इसमें फैजाबाद धरने में कौन से अनासिर थे या धरना क्यों किया गया और धरने को ख़त्म करने के लिए आपको याद होगा कि कितनी जो है वो जानें भी ज़ाया हुई थी, लाठीचार्ज भी हुआ था, कारकुनान को गिरफ्तार भी किया गया था। तो इसमें बड़ा एक इंटरेस्टिंग बयान जो है वो एहसन इकबाल साहब का मेरे सामने आया था। एहसन इकबाल साहब ने कहा था जी मैं उस टाइम वज़ीर दाखिला था और ये जो धरना ये ख़त्म नबूवत के लिए नहीं ये बल्कि ख़त्म हुकूमत के लिए किया जा रहा था। और साथ साथ उन्होंने ये भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि जी इसमें हमें कोई आईएसआई के मुलविस होने के किसी किस्म के सबूत जो है वो नहीं मिले। और साथ साथ उनका ये भी कहना था कि जी जनरल फैज हमीद के बारे में उन्होंने कहा था कि जी हमारी सियासत खुद बोलती है कि सबसेट है एजेंसियों का किरदार है, सियासतदान जो है वो भी बोलते हैं कि एजेंसियों का किरदार होता है, स्टैब्लिशमेंट का किरदार होता है। तो इस मौक़िफ़ को जो है एहसन इकबाल ने अदालत में रखा और उन्होंने साथ साथ फिर ये भी कहा कि लेकिन ताहाल जब उनसे जस्टिस जो थे काजी फाइज ईसा उन्होंने जब पूछा कि क्या आपके पास कोई शवाहिद ऐसे हैं कि जिसमें आप वाज़ेह तौर पे कह सकें कि एजेंसीज भी मुलविस थी, तो उस पर साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया जी मेरे पास उस टाइम कोई भी ऐसे सबूत नहीं थे कि जिससे साबित हो सके कि एजेंसीज जो है वो उसमें शामिल थी। और साथ साथ उनका ये भी कहना था कि जनरल फैज हमीद जो हैं उन्होंने सिर्फ दस्तखत किए थे जो आपस में मुआहदा तय पाया था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत में, वो सिर्फ उन्होंने दस्तखत किए थे, पढ़े नहीं थे। अब देखना यह है कि इतना बड़ा संजीदा मामला और उस टाइम जनरल फैज हमीद जो हैं वो DGISI भी नहीं थे, ठीक है, तो एक बड़ा हसास किस्म का मामला है जिसमें घसीटा जा रहा है जनरल फैज हमीद को भी उस धरने के हवाले से। साथ साथ यहाँ पे नई एक और बात सामने आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी उस धरने में जो है वो उसकी लपेट में लाया जा रहा है। एहसन इकबाल ने एक बयान में ये भी कहा कि जी वो जो धरना था वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो वो मिल के हुकूमत गिराना चाह रही थी। तो अब ये समझ नहीं आ रही कि ये एजेंडा जो है वो आया क्या एजेंडा है, क्यों इस तरह बात की जा रही है। और साथ साथ कहा जा रहा है जो मुआहदा है उसमें फ़ौज के दस्तखत भी होने चाहिए थे। तो अब बात यह है कि अगर इमरान खान का कहा जाता है कि लाडला उसे लेके आए, उसे फौज की सपोर्ट थी, इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट थी, तो आया ये जो आप बयान दे रहे हैं इससे आपको वाज़ेह नजर नहीं आ रहा कि आप भी उसी प्रोसेस का हिस्सा हैं या आप भी उसी प्रोसेस के जरिए ही आ रहे हैं और आपके साथ भी शफकत की गई, लेकिन आपके लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब माशाल्लाह जब भी देखो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ कुछ ना कुछ जहर उगलते रहते हैं, अदिया के खिलाफ जहर उगलते रहते हैं।
تو یہ بڑی عجیب سی جسے کہتے ہیں کیفیت ہوئی ہے اس ٹائم، اور ساتھ ساتھ بڑے ہی اہمکانہ بیانات بھی جو ہیں وہ سابق وفاقی وزیر بھی دے رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کی جو پارٹی ہے پاکستان مسلم لیگ نون، ان کی طرف سے بھی بڑے جسے کہتے ہیں ایسے بیان آ رہے ہیں کہ بالکل ایک دیوانے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی کہ اس ٹائم کیا کرنا چاہیے. اس ٹائم جو اندرونی آپ کو میں اندر کی خبر دے رہا ہوں، وہ سب سے اہم خبر یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ٹوٹ پھوٹ کا مکمل شکار ہو چکی ہے. اندرونی سب سے بڑی یہ خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ حمزہ شہباز اور مریم شہباز کے آپس میں اختلافات شدید ہو چکے ہیں. اس ٹائم شدید اختلافات ہوئے ہیں. گزشتہ 4 روز پہلے میں نے اپنے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ حمزہ کی جو ہے وہ نواز شریف کے ساتھ بڑی گرم بحث ہوئی تھی کہ ٹکٹس جو ہیں وہ کارکنان کو نہیں دیے جا رہے، فیملی لمیٹڈ کمپنی کو دیے جا رہے ہیں، من پسند لوگوں کے کارکنان کے دل ٹوٹ رہے ہیں. تو اس بات کو لے کے بڑی جو ہے وہ محل رائے ونڈ میں جو ہے اس ٹائم کافی مسائل ہیں. اور میرے ذرائع سے مجھے یہاں تک بھی معلوم ہوا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ وطن سے بھاگنے کی تیاریوں میں ہے، وطن چھوڑ کے جانا چاہ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ ایک بڑا انٹرسٹنگ موڑ آیا ہے کہ جو لے کے آئے ہیں، کیا وہ کسی پلان کے تحت تو نہیں لے کے آئے تھے کہ ایک دفعہ ان کو پاکستان لے آیا جائے اور اس کے بعد جتنے بھی کھاتے ہیں، جتنے بھی معاملات ہیں وہ پراپرلی کھولے جائیں. تو یہ ایک اس ٹائم بڑا ہی کرٹیکل ٹائم چل رہا ہے ہماری سیاست پہ بھی، ہماری جو پبلک ہے، عوام ہے خاص طور پہ، وہ بھی بڑی اس ٹائم وسوسے میں ہے، ایک بڑی ہی عجیب کیفیت میں ہے کہ آیا ہو کیا رہا ہے، what is going on. آخرکار اس ملک کا والی وارث کون ہے، کیا ہوگا عام انتخابات میں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کون آئے گا، یہ تو بڑی ہی انٹرسٹنگ بات ہو جائے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہو کے جب ان کو روسٹم پہ سوال دیے جائیں گے تو اس کے کیا جواب دیں گے، وہ بڑا ہی جو ہے امپورٹنٹ دورانیہ ہوگا کہ جنرل فیض کی جانب سے کیا جواب دیے جائیں. لیکن جہاں تک میرا صحافتی تجربہ ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ جنرل فیض یہی کہیں گے کہ جی جتنی بھی ایجنسیز ہوتی ہیں یا قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ موجودہ گورنمنٹ کے انڈر ہوتے ہیں. تو اس ٹائم گورنمنٹ پاکستان مسلم لیگ نون کی تھی، یقیناً پاکستان مسلم لیگ نون پہ ہی کوئی بہت بڑا بم گرنے والا ہے. ساتھ ساتھ عمران خان کے لیے اور پی ٹی آئی کے فالوورز کے لیے بہت بڑی خوشی، ایک بہت بڑی تبدیلی. آج پی ٹی آئی کے بیانات جو ہیں وہ پی ٹی وی پہ بھی چلنے شروع ہو گئے ہیں. پی ٹی وی ایک سرکاری چینل ہے جس پہ زیادہ تر جو ہے وہ سرکار کو ہی خوش کیا جاتا ہے، اسی کی بلے بلے کی جاتی ہے. لیکن آج ایک بہت بڑا چینج، ایک ہوا کلیئر ہو گئی، بلے کا انتخابی نشان بھی فائنل ہو گیا، خان کنفرم الیکشن بھی لڑے گا. اور یہاں تک بھی جو سیاسی مدبرین ہیں، سیاسی پکھاڑ کرنے والے لوگ ہیں، ان سے بھی کچھ رابطہ ہوا ہے. تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو یہی لگتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب دم دبا کر واپس بھاگنے کے لیے راہ ڈھونڈ رہے ہیں اور عمران خان جو ہے وہ ایک دفعہ دوبارہ پاکستان کے وزیر اعظم کے روپ میں سامنے آ سکتے ہیں. تو لیٹس سی ابھی ہوگا کیا. فین فالوئنگ خان کی واقعی زیادہ ہے، ہوا کا رخ جو ہے وہ بھی تبدیل ہو گیا ہے، بلے کا نشان بھی مل گیا ہے، عدالتوں سے بھی ریلیف مل گیا ہے، خان کے نامینیشن پیپرز بھی جمع ہو چکے ہیں میاں والی لاہور اسلام آباد سے. تو اٹس مین کہ سم تھنگ از گوئنگ چینج ویری بگ. سو امید کرتے ہیں کہ جو بھی اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالے وہ اس ملک کی فلاح و بہبود اور اس ملک کی ترقی کے لیے اس سفر پہ اس عوام کو اور خود بھی گامزن ہوں، اور تاکہ ہمارے ملک کی عوام اور ڈائریکٹلی ہمارے پاکستان کو فائدہ ہو. آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ آنے والے ولاگ کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والے تجزیات کے بارے میں آگاہی مل سکے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.